नाज़रीन आदाब, 30 अगस्त 2022 मुताबिक यकुम सफर के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रजा और आप समाज फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। सुप्रीम कोर्ट ने तालीमी इदारों में हिजाब पहनने पर पाबंदी को बरकरार रखने के कर्नाटक हाई कोर्ट के हुक्म के खिलाफ दायर दरख्वास्तों पर पीर को रियासती हुकूमत और दीगर को नोटिस जारी करते हुए कहा कि वो हाई कोर्ट के फैसले को चैलेंज करने वाली मफाद आमा दरख्वास्तों पर समाअत के बाद 5 सितंबर से पहले अपने जवाब दाखिल करें। वहीं तलाक हसन के खिलाफ मुस्लिम ख्वातीन की अर्जी पर आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई। दो अलग अलग मुतासरा की अर्जी पर सुप्रीम कोर्ट ने दोनों के शौहर को फरीक बनाया और उन्हें नोटिस जारी किया। कोर्ट ने कहा कि हम तलाक हसन की आईनी वैलिडिटी पर गौर करने से पहले अर्जी गुजारों को निजी तौर पर राहत देने पर गौर करेंगे। ज्ञानवापी मस्जिद के बाद मथुरा वाक़े श्री कृष्ण जन्मभूमि के सर्वे कराए जाने से मुताल्लिक केस पर अहम पेशरफ्त दिखाई दी है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म दिया है कि ज्ञानवापी मस्जिद की तरह अब मथुरा के श्री कृष्ण जन्मभूमि मथुरा शाही ईदगाह केस में भी वीडियोग्राफी सर्वे होगा। एक सीनियर एडवोकेट को कमिश्नर और 2 एडवोकेट को असिस्टेंट कमिश्नर के तौर पर तैनात किया जाएगा। सर्वे के साथ मुद्दई और मुद्दा अलैह के साथ अफसरान भी मौजूद रहेंगे। हाईकोर्ट ने आज इस मामले को निपटाते हुए मथुरा की जिला अदालत को मनीष यादव की अर्जी पर 4 माह में समाअत मुकम्मल करते हुए फैसला सुनाने को कहा है। बेंगलुरु के ईदगाह मैदान में गणेश चतुर्थी की पूजा की इजाजत देने के हाईकोर्ट के हुक्म के खिलाफ वक्फ बोर्ड सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। वक्फ बोर्ड का दावा है कि यह मैदान उसकी मुल्कियत है और वहां 1964 से ईद की नमाज अदा की जा रही है। मुस्लिम बॉडी की नुमाइंदगी करने वाले सीनियर वकील कपिल सिब्बल ने चीफ जस्टिस यूयू ललित से मामले की फौरी समाअत का मुतालबा किया है, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट आज केस की समाअत पर रजामंद हो गया है। कांग्रेस के सीनियर लीडर रहे गुलाम नबी आजाद ने पीर को एक बार फिर कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी और पार्टी के दीगर लीडरों पर हमला करते हुए कहा कि उन्हें पार्टी छोड़ने पर मजबूर किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के राज्यसभा में अपनी मियाद खत्म होने पर दिए गए अलविदाई खिताब का हवाला देते हुए मिस्टर आजाद ने कहा कि उनका ख्याल था कि वज़ीर-ए-आज़म ने किसी की परवाह नहीं की, लेकिन फिर भी उन्होंने इंसानियत का मुजाहरा किया। सुप्रीम कोर्ट ने गैर कानूनी सरगर्मियों की रोकथाम एक्ट के इल्जाम में गिरफ्तार केरला के सहाफी सिद्दीक कप्पन की दरख्वास्त जमानत पर समाअत करते हुए आज उत्तर प्रदेश हुकूमत को नोटिस जारी किया। अदालत की बेंच ने कहा कि वो इस मामले को निपटाने के लिए 9 सितंबर को इसकी हतमी समाअत करेगी। उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद के दूल्हेपुर गांव में बाजमात नमाज अदा करने का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने और हिंदुत्ववादियों के सख्त एतराज के बाद मुरादाबाद की पुलिस ने FIR दर्ज कर ली है। बताया जाता है कि इस गांव में इज्तिमाई नमाज को लेकर गांव वालों ने एतराज किया था। इसके बावजूद मुस्लिम कम्युनिटी के लोग एक घर में जमा हुए और नमाज अदा की। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके साथियों की याद में मस्जिद पड़ाइन अमीनाबाद में मौलाना मीसम जैदी ने मजलिस को खिताब किया। उन्होंने कहा कि अल्लाह वाज़ेह कर चुका है कि अगर दुनिया में तुम इज्जत चाहते हो तो मोहम्मद और आले मोहम्मद से वाबस्ता हो जाओ, उनसे वाबस्तगी इज्जत अता करती है। मजलिस के बाद अलम, ताबूत और दुल्दना की जियारत कराई गई और जंजीर का मातम भी हुआ। बारगाह सकीना दरगाह रोड में मौलाना हसनैन बाकरी ने मजलिस को खिताब करते हुए कहा कि हदीसों में है कि अपनी मजलिसों को अहले बैत के जिक्र से जीनत दो। मुर्शिद की मस्जिद रुस्तम नगर में मौलाना फैज अब्बास ने मजलिस को खिताब किया। उन्होंने कहा कि अगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कुर्बानी पेश न करते तो आज दीन मिट चुका होता। हौज़ा इल्मिया जामिअत तबलीग मुसाहिबगंज में फैज बाकर ने मरसिया पढ़ते हुए हज़रत इमाम हुसैन की शहादत बयान की। हुसैनी इमाम बारगाह अलीगंज में मजलिस को मौलाना रजा हैदर जैदी ने खिताब किया। इस मौके पर खवातीन ने घरों में इमाम के 20वें के नौहे पढ़कर अपने अपने गम का इजहार किया। बज़्म मेहराब हरम के ज़ेर एहतिमाम डॉक्टर मखमूर काकुरवी की सफर हज से वापसी पर एक नातिया नशिस्त बज़्म मेहराब हरम के सदर खलील अख्तर लखनवी की रिहाइश गाह पर मुनक़िद की गई, जिसकी सदारत रिफत शहदा सिद्दीकी ने की और निज़ामत के फ़राइज़ डॉक्टर हारून रशीद ने बहुत खूबी अंजाम दिए। हाफिज अरशद तालिब की तिलावत कलाम रब्बानी से शुरू होने वाली तकरीब में डॉक्टर मखमूर काकुरवी को एजाज से भी नवाजा गया। इस मौके पर रफ़त शहदा सिद्दीकी, डॉक्टर मखमूर काकुरवी, डॉक्टर हारून रशीद, मोईद रहबर, नसीर अहमद नसीर, साबित लखनवी, अरशद तालिब, तारिक सखा, खलील अख्तर, जलाल लखनवी और मसूद फहमी ने नातो मनक़बत के नजराने पेश किए। इनके अलावा डॉक्टर ताज मोहम्मद तलहा ने भी कलाम पेश किया। शुरका में मुशीर अहमद, मोहम्मद हसनैन, रशीद कुरैशी, मोहम्मद अतीक, मोहम्मद दानिश वगैरह के नाम काबिल जिक्र हैं। भारतीय जनता पार्टी के नए रियासती सदर भूपेंद्र सिंह ने पीर को रियासती बीजेपी दफ्तर में सदर का चार्ज लेते हुए कहा कि वो रियासत के अवाम और कारकुनों की उम्मीदों पर खरा उतरने की कोशिश करेंगे। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता लोकसभा इंतखाबात के नताइज दोहराने के लिए रियासती बीजेपी सबको साथ लेकर आगे बढ़ेगी। मिस्टर सिंह आज दोपहर शताब्दी एक्सप्रेस से नई दिल्ली से लखनऊ पहुंचे। लखनऊ पहुंचने पर रियासती बीजेपी दफ्तर में सिंह के जरिए चार्ज लेते वक्त वजीर आला योगी आदित्यनाथ, नायब वज़राए आला मौर्य व पाठक, साबिक
ریاستی صدر لکشمی کانت واجپئی اور پارٹی کے دیگر سینئر لیڈران موجود تھے۔ اس موقع پر اپنے خطاب میں وزیر اعلیٰ یوگی نے مسٹر سنگھ کی قیادت میں پارٹی کو ریاست میں عوامی حمایت اور تنظیمی ڈھانچے کو مزید تقویت دینے کے عزم کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ حکومت اور پارٹی مل کر ریاست کو اونچائیوں پر لے جانے کا کام کریں گے۔ اتر پردیش کی گورنر محترمہ آنندی بین پٹیل نے کہا ہے کہ کھلاڑی نوجوانوں کے رول ماڈل ہوتے ہیں، ایسے میں کھلاڑیوں کی صلاحیتوں کو نکھارنے کی ضرورت ہے۔ گورنر نے جونپور واقع ویر بہادر سنگھ پوروانچل یونیورسٹی کے میڈل حاصل کرنے والے 121 کھلاڑیوں کو راج بھون میں منعقد تہنیتی پروگرام میں کہا کہ کھیل صحت مند ذہن کو فروغ دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کے ذریعے شروع کیے گئے فٹ انڈیا کھیلو انڈیا مہم اس کی اہم مثال ہے۔ انہوں نے روایتی اور سودیسی کھیلوں کو بڑھاوا دینے پر بھی زور دیا۔ تقریب میں گورنر نے پوروانچل یونیورسٹی کے 121 کھلاڑیوں میں 36 کو گولڈ، 23 کو چاندی اور 62 کو کانسے کے تمغے سے نوازا۔ نوئیڈا میں اتوار کو منہدم کیے گئے ٹوئن ٹاورز کو سابقہ سماجوادی پارٹی حکومت کی بدعنوانی کا نمونہ قرار دینے پر نائب وزیر اعلیٰ کیشو پرساد موریہ کی شخصیت پر طنز کستے ہوئے سابق وزیر اعلیٰ اکھلیش یادو نے پیر کو کہا کہ موریہ وہی بولتے ہیں جو دہلی میں بیٹھے بی جے پی کے بڑے لیڈران ان سے بلواتے ہیں تاکہ پسماندہ طبقے میں تنازع برقرار رہے۔ اکھلیش یادو نے کہا کہ صرف ٹوئن ٹاور نہیں بلکہ جتنی بھی بلڈنگ اور ٹاور بلڈنگ قوانین کے مطابق نہیں بنے ہیں ان سبھی میں اسی طرح بارود گلا کر گرا دینا چاہیے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق رحمت اللہ نوری نے کہا ہے کہ 15 اور 16 ستمبر کو ازبکستان کے شہر سمرقند میں ہونے والے اجلاس میں شنگھائی تعاون تنظیم کے تمام رکن ممالک کے سربراہان کے ساتھ ساتھ مبصر ممالک بشمول اسلامی جمہوریہ ایران، بیلاروس اور منگولیا کے سربراہان بھی شرکت کریں گے۔ ایرانی صدر سید ابراہیم رئیسی نے آج بروز پیر ایک پریس کانفرنس میں شنگھائی تعاون تنظیم میں ایران کی مکمل رکنیت کے حوالے سے کہا کہ شنگھائی میں ہماری موجودگی اور شنگھائی کے رکن ممالک کے ساتھ ہمارا تعاون بہت اہم ہے اور یہ تعاون ہمیں ایشیائی انفراسٹرکچر اور اقتصادی انفراسٹرکچر سے جوڑ سکتا ہے اور ہمارے لیے اہم ہے کہ ہم علاقائی تجارت اور معیشت میں شریک ہوں۔ اسرائیل نے شام میں ہتھیاروں کے ڈپو پر حملہ کیا ہے جس میں تقریباً 1000 درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے میزائل تھے۔ رپورٹ کے مطابق حملے کے 5 گھنٹے بعد تک دھماکے ہوتے رہے، حالانکہ اسرائیلی فوج کی جانب سے کسی عہدیدار نے اس حملے پر ابھی تک کوئی تبصرہ نہیں کیا ہے۔ عراق کی سیاسی صورتحال میں آج ایک بار پھر اس وقت ہلچل مچ گئی جب عراق کی ممتاز سیاسی شخصیت مقتدیٰ صدر نے غیر متوقع طور پر سیاست سے کنارہ کشی اختیار کرنے کا اعلان کر دیا۔ رپورٹ کے مطابق مقتدیٰ صدر نے اپنے ماتحت چلنے والے 3 اداروں کے علاوہ الصدر پارٹی سے متعلق تمام اداروں کو بھی تحلیل کر دیا ہے۔ تباہ کن اور ہلاکت خیز سیلاب کے بعد پاکستان کی جانب سے مدد کی اپیل کے جواب میں دنیا کے مختلف ممالک کی جانب سے امداد اور اظہار یکجہتی کے پیغامات کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ کینیڈا، فرانس، قطر، متحدہ عرب امارات، ترکی اور آذربائیجان نے مدد کے عزم کا مکمل طور پر اظہار کیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق پوپ فرانسس نے عالمی برادری سے پاکستان کی مدد کرنے پر زور دیا ہے۔ کینیڈین وزیر برائے بین الاقوامی ترقی نے ایک بیان میں کہا ہے کہ کینیڈا کی حکومت نے پاکستان میں امدادی کارروائیوں کے لیے $20,000 مختص کیے ہیں۔ مزاحمتی فلسطینی تنظیموں جہاد اسلامی اور حماس نے مسجد الاقصی پر صہیونی آبادکاریوں کی یلغار اور قبلہ اول کی بے حرمتی کے نتائج کی بابت سخت وارننگ دی ہے۔ رپورٹ کے مطابق جہاد اسلامی فلسطین کے ترجمان نے کہا ہے کہ مسلمانوں کے قبلہ اول مسجد الاقصی پر غاصب صہیونی حکومت کے فوجیوں اور صہیونی انتہا پسندوں کی جارحیت اگر یوں ہی جاری رہی تو خطرناک نتائج برآمد ہو سکتے ہیں، جس کی ساری ذمہ داری غاصب صہیونی حکومت پر عائد ہوگی۔ اسی کے ساتھ ساتھ فلسطین کی اسلامی مزاحمتی تحریک حماس کے ترجمان نے بھی سختی سے متنبہ کیا ہے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔